हमारी रहनुमाई करें, क्योंकि ये शख्स हमारा सरबराह बनने के अहल नहीं रहा। एक बदकिरदार शख्स किसी भी पार्टी का लीडर नहीं हो सकता। ये पार्टी वर्कर्स की पार्टी है, ये पार्टी पाकिस्तानी अवाम की पार्टी है, ये किसी की जाती जागीर नहीं है। उन्होंने मुझे कहा है कि अगर इमरान नियाजी के पास जहांगीर तरीन हुआ तो क्या हुआ, हम पीटीआई के वर्कर्स और पाकिस्तान के अवाम आपके स्पॉन्सर्स बनेंगे। और मैं पाकिस्तानी अवाम और पीटीआई के वर्कर्स का तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूं। मैं पीटीआई के वर्कर्स को यह पैगाम भी देना चाहती हूं कि NA 120 में जलसा करने लगा है 8 सितंबर को, उसके जलसे में आप ना जाएं, ताकि उसको पता चले कि इस शख्स का तख्ता उलट चुका है। इसके पास आज सारे करप्ट लोग मौजूद हैं। इसका वजीर आला ये तो कहते थे कि हम करप्शन का खात्मा करेंगे, हम टैक्स के पैसों का जिया नहीं करेंगे, हम गवर्नर हाउस को लाइब्रेरी बनाएंगे, म्यूजियम बनाएंगे। इसका वजीर आला आज 1,86,00,000 का गरीब आवाम के खून पसीने के टैक्स के पैसों से स्विमिंग पूल बना रहा है। ये क्या नया पाकिस्तान है? क्या इस पाकिस्तान के लिए तहरीक इंसाफ और पाकिस्तानी अवाम ने कुर्बानियां दी हैं? मैं आपको एक वाकया सुनाती हूं कि ईद के तीसरे दिन मैं लेडी रीडिंग अस्पताल पेशावर पहुंची, क्योंकि इनकी धमकियों और इनकी गुंडागर्दी की वजह से मैं पेशावर नहीं जा सकती थी। ईद के तीसरे दिन मैं उधर पहुंची और फौरन मैं लेडी रीडिंग अस्पताल पहुंची। हालांकि इमरान नियाजी सैर व तफरीह में मसरूफ ईद मना रहे थे, उनको डेंगी मरीजों की कोई परवाह नहीं थी, उन लोगों की कोई परवाह नहीं थी जिन लोगों ने इसको वोट दिया। वजीर आला नया KPK गायब, वजीर सेहत नया KPK गायब। मैं जब उधर पहुंची तो उन डेंगी मरीज अपने बिस्तरे लेकर, जो मैंने हाल देखा, वार्ड्स के बाहर बैठे हुए थे, कोई लेटा हुआ था, डॉक्टर्स गायब, अमला गायब। एक वहां पे ट्रेनी मेडिकल ऑफिसर बैठा हुआ था, मैंने उसको बुलाया, मैंने कहा इन लोगों के लिए बिस्तर क्यों नहीं है, इन लोगों के लिए बेड्स क्यों नहीं है? क्या यही अवाम आपको टैक्स का पैसा नहीं देते हैं अस्पताल चलाने के लिए? तो उसके पास कोई जवाब नहीं था। मैंने कहा अमला बुलाओ, अमला नहीं था, ईद मनाने गया हुआ था, दवाइयां नहीं थी। और मुझे इमरान नियाजी तो डेंगी के डर की वजह से मरीजों के पास नहीं जाते कि मुझे डेंगी ना लग जाए, डेंगी के मच्छर से डरते हैं। मैं आपको एक और बात बताऊं कि मीडिया के मैं बहुत एहतराम करती हूं, लेकिन कुछ चैनल्स ने उस दिन इमरान नियाजी की गुलामी में उन मरते हुए डेंगी पेशेंट्स को नहीं दिखाया, उनके मसाइल, उनकी शिकायत नहीं दिखाई। और मुझे ये खदशा है कि जो शिकायत उन लोगों ने, बेचारों ने, और जो फरियाद उन्होंने मेरे सामने की, वो अस्पताल का अमला भी इनके खिलाफ हो जाएगा। और उन्होंने ARY पे मुझे बड़ा अफसोस है, बोल चैनल पे, 92 चैनल पे मुझे इंतहाई अफसोस है कि वो चैनल किस काम का, जो आम शख्स की फरियाद ना दिखा सके, जो हुकूमत तक उसकी फरियाद ना बता सके, जो गुलामी करे, जो वोट पॉलिशिंग करे। मैं तो आवाम से कहती हूँ कि इन तीनों चैनल्स का बाइकआउट कर दे, क्योंकि जब आपके गम का उसको एहसास नहीं, आपकी तकलीफ का उसको एहसास नहीं है। उन्होंने उन डेंगी पेशेंट्स को नहीं दिखाया। और मैं डॉन चैनल का खसूसी शुक्रिया अदा करती हूं कि उसने उन गरीबों की आवाज कौम तक पहुंचाई। मैं समझती हूं कि सहाफत का जो रोल है वो उनको सही तरीके से अपने आवाम की तकलीफ के लिए अदा करना चाहिए। और मीडिया का मैं इंतहाई एहतराम करती हूँ, मैं सबका इंतहाई एहतराम करती हूँ। और मैं आपको ये बताऊं कि इस वक्त जो करप्ट लोग इमरान नियाजी के आगे पीछे बैठे हुए हैं और जो जलसों में स्टेज के ऊपर आपको नजर आते हैं, मिडिल क्लास और गरीब आदमी स्टेज पर नहीं चढ़ सकता। आम वर्कर जो डंडे खाता है, जो टीयर गैस शेलिंग सहता है, वो स्टेज पर नहीं चढ़ सकता। वहां पे वडेरे, जागीरदार, करप्ट लोग, ये लोग बैठे होते हैं, ये पार्टी के उमूर चला रहे हैं।
کیا اس لیے تحریک انصاف کے ورکرز نے آپ کے ساتھ سٹرگل کی تھی؟ کیا اس طرح بنے گا نیا پاکستان؟ اور یہ جو پیسہ میں آپ کو بتاؤں، یہ جو وڈیرے اور جاگیردان بنے بیٹھے ہیں پاکستان میں، یہ غریبوں کا پیسہ ہے، یہ رکشہ ڈرائیوروں کا پیسہ ہے، جس سے یہ جاگیردار اور وڈیرے بن کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ ایک ٹیکسی ڈرائیور کا پیسہ ہے، یہ ایک اسکول ٹیچر کے ٹیکس کا پیسہ ہے، یہ ایک کسان کی محنت کا پیسہ ہے۔ تو ان وڈیروں، ان کرپٹ لوگوں، ان کرپٹ سیاستدانوں کی سیاست اب اس ملک میں نہیں چلنے والی۔ اور میں تو یہ بھی کہتی ہوں کہ شوکت خانم ہسپتال پاکستانی عوام کے ڈونیشن سے بنا ہے۔ کل ہم نے یوم دفاع منایا۔ پاکستان آرمی کی دہشت گردی کے لیے انتہائی خدمات ہیں، قربانیاں ہیں۔ ہمارے بارڈرز پہ لڑتے ہوئے شہید ہوتے ہیں، ہماری حفاظت کرتے ہوئے پاک فوج کو ہم سلام پیش کرتے ہیں۔ میں تو سمجھتی ہوں کہ شوکت خانم کا نام بھی پاک آرمی، پاک فوج کے نام پہ اس ہسپتال کا نام ہونا چاہیے، کیونکہ اس نے حقیقی معنوں میں ہمارے ملک کے لیے جو قربانیاں دی ہیں، کل ہم سب نے اپنی فوج کو یوم دفاع کے دن سلام پیش کیا۔ اور میں تو سمجھتی ہوں کہ عمران نیازی کو یہ بھی وصیت کرنی چاہیے کہ یہ شوکت خانم چونکہ میرے پیسوں سے تو نہیں بنا، عوام کے پیسوں ڈونیشن سے بنا ہے، تو میرے بعد یہ پاکستان فوج چلائے گی، کیونکہ اس کی کریڈیبلٹی، پاکستانی فوج کی کریڈیبلٹی پہ کسی کو بھی شک نہیں ہے۔ اور میں تحریک انصاف یہ بھی کہتی ہے، پاکستان کے عوام یہ بھی کہتے ہیں کہ 70 سالہ بوڑھا جب نوجوانوں کا نعرہ لگاتا ہے تو یہ سیاست بھی نہیں چلے گی۔ اس آدمی کا تختہ الٹ چکا ہے۔ تحریک انصاف کے ایم این ایز، ایم پی ایز، ان کے ورکرز ان سے ناراض ہیں اور وہ سب میرے ساتھ ہیں۔ تو نیا پاکستان ہم بنائیں گے جہاں پہ حقیقی معنوں میں سمجھتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ پاکستانی قوم کو ترقی دینا چاہتا ہے۔ جھوٹ، منافقت، سبز باغ دکھانے کی سیاست کا خاتمہ ہو چکا ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ ان کا دھڑن تختہ ہو چکا ہے، اس کے برج الٹ چکے ہیں، اور ایک 70 سالہ بوڑھا نوجوانوں کی بات نہ کرے۔ یہ وہ آدمی ہے جو مڈل کلاس اور غریب آدمی کو اپنے ساتھ بٹھاتا بھی نہیں ہے، پارٹی کے معاملات کا نہیں پوچھتا، اور جب غریب آدمی اس کی گاڑی کو ہاتھ لگاتا تو 10 دفعہ اس کو دھلواتا ہے۔ تو یہ آدمی کیسے پاکستان کے غریبوں کی تقدیر کو بدلے گا؟ اور میں یہاں پہ ایک اور بات کہنا چاہوں گی، ہمارے برما میں مسلمان اقلیت، ان کے اوپر بہت زیادہ جو ہے وہ تکلیف ہو رہی ہے۔ میں نے نیشنل اسمبلی میں اس کے اوپر قرارداد بھی جمع کروائی ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ نوبل پیس جس خاتون نے حاصل کیا ہے ایوارڈ، آنگ سان سو کی، وہ خاتون وہ اپنی حکومت میں ایک مسلمان اقلیت پر ہونے والے ظلم کو اور ناانصافی کو نہیں روک سکی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اور اس خاتون کو یہ نوبل پیس ایوارڈ واپس کر دینا چاہیے۔ وہ اس کی اہل نہیں ہے، یہ انہوں نے ثابت کر دیا ہے۔ پاکستانی حکومت میں سمجھتی ہوں کہ بہت سستی سے کام لے رہی ہے۔ ایک مسلمان امت کی مثال ایک جسم کی سی ہے، ایک حصے کو تکلیف ہوتی تو باقی جسم میں تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے۔ تو ہماری حکومت کیوں اس معاملے پہ سو رہی ہے؟ ہماری حکومت کو چاہیے کہ روہنگیا ریفیوجیز کے لیے ایک فنڈ فوری طور پر قائم کریں۔ پاکستانی لوگ تو بہت دل کھول کر ڈونیشنز دینے والی قوم ہے۔ انشاءاللہ پاکستانی قوم ان روہنگیا مسلمانوں کے لیے اپنی ڈونیشنز دے گی اس فنڈ میں، اور پاکستان کو یہ معاملہ OIC اور یونائٹڈ نیشنز کے لیول پر بھی اٹھانا چاہیے، اور OIC بھی اپنا رول صحیح طریقے سے، کہ شمالی کوریا میں سمجھتی ہوں کہ ویپنز کی ریس، ہم نے ایک ہائیڈروجن بم کا اٹیک دیکھا، ایک ٹیسٹ دیکھا، جس پہ مجھے انتہائی افسوس ہے۔ میں اس کو شدید مذمت کرتی ہوں، کیونکہ امریکہ نے یہ جنگ سٹارٹ کی اسلحے کی، ایٹمی ریس امریکہ نے سٹارٹ کی، روس اس میں ہے، اب شمالی کوریا نے، پاکستان، انڈیا،
मेरे ख्याल से वेपन्स की रेस, ये इज्तिमाई खुदकुशी की तरफ हम लोग जा रहे हैं। और हम सबको, अवाम को, तमाम ममालिक के अपने अपने अवाम को ये पैगाम देना चाहिए कि इज्तिमाई खुदकुशी की तरफ हम क्यों जा रहे हैं। अपनी वेपन्स रेस को हमें ख़त्म करना चाहिए, क्योंकि ये पैसा हम अपने अवाम की गुर्बत ख़त्म करने पे लगा सकते हैं, ये पैसा हम अपने एनवायरनमेंट के प्रोटेक्शन पे लगा सकते हैं, ये पैसा हम अपने एजुकेशन पे लगा सकते हैं, अपने अस्पतालों की हालत ठीक करने पे लगा सकते हैं। बहुत शुक्रिया। मेरा आपसे सवाल ये है कि आपने जो चैनल्स के बारे में ये तो कहा बाइकाट करें, ये आपका हक है, लेकिन आपने कहा कि वो भूत पालछी हैं, इससे आप आज़ाद मीडिया जो है उसकी तौहीन कर रही है। कोई चैनल भी, कोई साहबी, किसी चैनल की एक पॉलिसी हो सकती है कुछ भी, लेकिन आप साहबियों को भूत पालछी नहीं कह सकती, और आपने ये गलत कहा है। आप अपने इन बात को वापस करें। देखें, मेरे लिए मीडिया बहुत काबिल एहतराम है। चैनल पे पहले आप मेहमान खुद भी आ देखें, इस मीडिया मेरे लिए बहुत काबिल एहतराम है। मैं खुद एक सहाफ़ी रही हूँ, मैं खुद को अभी भी एक सहाफ़ी समझती हूँ, लेकिन मैं उन डेंगू पेशेंट्स की बात कर रही हूँ जो मरीज़ मर रहे थे। उस अस्पताल की सूरत हाल बता रही हूँ जो गंदगी का ढेर बना हुआ था, जहाँ पे डॉक्टर्स गायब थे, अमला गायब था। और जब ARY और 92 ने वहाँ पे कवरेज की तो फिर उस डेंगू के मरीजों की फरियाद को नहीं दिखाया उन्होंने अपने चैनल पे। तो मैं ये पूछती हूँ कि ARY ने, क्या वो इमरान नियाजी को की नाकामियों को छुपाना चाहती है? क्या 92 चैनल इमरान नियाजी की नाकामियों को छुपाना चाहती है? इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन के बाहर आयशा गुल अलई मीडिया से बातचीत कर रही हैं।